बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज भी फ़लस्तीन के अंदर जो जुल्म, बर्बरियत और इसराइल की तरफ से जो जुल्म किया जा रहा है उस पर बात करेंगे। आज वहाँ पे अमवात की जो नंबर्स है उसमें भी इजाफा हो चुका है और वहाँ पे जो बैनुल-अक़वामी बिरादरी है, दुनिया के बड़े बड़े ममालिक हैं, उनके डबल स्टैंडर्ड पर भी बात करेंगे कि अमेरिका का जो किरदार जिस तरीके से वहाँ पे अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया, इंडिया, ये ममालिक जो किरदार अदा कर रहे हैं इंतहाई शर्मनाक है, इंतहाई शर्मनाक है। क्योंकि अब तक के अदाद शुमार के मुताबिक जो अभी मेरे सामने थोड़ी देर पहले आए हैं और फ़लस्तीनी हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से तकरीबन 2215 लोग अब तक शहीद हो चुके हैं। 2215 लोग अब तक इसराइली बम्बारमेंट में, उनके बमबारी में शहीद हो चुके हैं। इन 2215 लोगों में 724 बच्चे भी शामिल हैं, छोटे छोटे बच्चे, मासूम बच्चे भी उसमें शामिल हैं। इसके अलावा इसमें तकरीबन 458 खवातीन भी शामिल है। आप सोच ले, आपके बच्चों को बम के जरिए टारगेट किया जा रहा है, आपके घर पे बम फेंके जा रहे हैं, आपके घर को मुकम्मल तौर पर तबाह किया जा रहा है, आपके शहर को तबाह किया जा रहा है। और आप ये भी, आज मैं अक़वाम मुत्तहिदा के स्टेटमेंट को देख रहा था तो अक़वाम मुत्तहिदा अपने उस बयान में बता रहे थे कि पिछले एक हफ्ते से उनको गजा के अंदर लोगों तक खुराक, अद्वियात और पानी, जो इंसान के जिंदा रहने के लिए बुनियादी चीजें हैं, वो वहां पर पहुंचाने की इजाजत इसराइल की तरफ से नहीं दी जा रही। आप ये कह सकते हैं कि पिछले तकरीबन 6-7 दिनों से फ़लस्तीन के अंदर जो मुसलमान हैं, जो बच्चे हैं, उनमें ख़वातीन हैं, बूढ़े हैं, वो भूखे और प्यासे इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं। उनको न कोई खुराक मैसर है, न पानी और न कोई और ज़रूरी बुनियादी चीज़, क्योंकि इसराइल ने उस पूरी एरिया को घेरे में लिया है और वो अक़वाम मुत्तहिदा समेत किसी भी ह्यूमैनिटेरियन जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको वहाँ पे जाने की इजाज़त नहीं दे रहे। आप देख लें कि अगर वहाँ पे मेडिसिन ले जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही, हॉस्पिटल को टारगेट किया जा रहा है, स्कूलों को टारगेट किया जा रहा है। फ़लस्तीन में इस वक्त 8714 लोग इन बमबारी में ज़ख्मी हो चुके हैं। इन 8714 में 2450 मासूम छोटे छोटे बच्चे भी हैं, 2450 उसमें बच्चे हैं और 1536 उसमें ख़वातीन भी शामिल हैं। आप देख ले कि इसराइल की ये गैरत है, मतलब ये किसी भी मुल्क की और किसी भी इंसान की ये बेगैरती का इंतहा है कि आप बच्चों, बूढ़ों और ख़वातीन को निशाना बनाए। ये इतने बेगैरत है ये इसराइली कि ये वहाँ पे जो मुजाहिदीन हैं उनका मुकाबला तो नहीं कर सकते और उन्होंने इनका क्या हशर बना दिया। लेकिन जो मुजाहिदीन हैं उनके साथ मुकाबला नहीं कर सकते और अपने एयरजेट्स के ज़रिए, अपने एयरक्राफ्ट्स के ज़रिए वहाँ पे आम फ़लस्तीनी मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं। आज अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने चीनी वज़ीर ख़ारजा को फ़ोन किया और चूँकि आप लोगों ने शायद बाइडेन का वो स्टेटमेंट देखा होगा जिसमें वो इसराइली वज़ीर आज़म को बता रहे हैं कि हम आपके लिए मज़ीद मिलिट्री एड भेज रहे हैं, आप जारी रखिए, फ़लस्तीनी मुसलमानों को ख़त्म करें। आज जब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने चाइनी वज़ीर ख़ारजा को फ़ोन किया तो उनका ये ख्याल था कि वो चाइना की सपोर्ट हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे इसराइल के लिए, लेकिन चाइना ने खुलकर इनकार कर दिया और चाइना ने उसकी मज़म्मत भी की कि इसराइल जो कुछ कर रहा है हम उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। इसराइल मासूम बच्चों को, मासूम सिविलियन को निशाना बना रहे हैं और ये इंतहाई खौफनाक है और इससे दुनिया का जो अमन है वो बर्बाद हो जाएगा, डेफिनेटली बर्बाद होगा। आप फ़लस्तीन में इन तमाम फ़लस्तीनी मुसलमानों को आप ख़त्म करें, लेकिन दुनिया में क्या ये जो जितनी भी अमेरिकन हैं, फ्रेंच
فرانس کی حکومت ہے، جرمنی کی حکومت ہے، انڈیا کی حکومت ہے، یو کے کی حکومت ہے، یورپی یونین ہے، یہ اپنے اپنے ملکوں کے حد تک رہیں گے. اگر یہ لوگ کہیں باہر جائیں گے تو کیا ان کے پاس یہ گارنٹی ہوگی کہ یہ وہاں پہ سیکیور رہیں گے؟ کیونکہ جب آپ ان بچوں کو اور ان خواتین کو، ان بوڑھوں کو، ان نوجوانوں کو بے دردی سے آپ مار رہے ہیں تو ان کا باہر دنیا میں بھی کوئی ہوگا، ان سے ان کا رشتہ دار ہو سکتے ہیں، ان سے محبت کرنے والے ہو سکتے ہیں، ان سے مذہبی تعلق رکھنے والے بہت زیادہ ہو سکتے ہیں، تو اس سے پوری دنیا کا جو امن ہے وہ تباہ ہو جائے گا. اگر اسرائیل کا اور امریکہ کا یہ خیال ہے کہ وہ فلسطینی مسلمانوں کو ختم کر کے اسرائیل مکمل طور پر اس ریجن پر قبضہ کریں گے اور دنیا میں خوشی آئیں گے، تو یہ ان کے خام خیالی ہیں. اس سے پوری دنیا کے اندر ایک ایسا ماحول بنے گا جہاں پہ مسلمان اور غیر مسلم ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے، اور جہاں بھی ایک دوسرے کو دیکھیں گے ایک دوسرے کو مارنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. اسی وجہ سے چینی وزیر خارجہ نے بڑی اہم بات امریکن وزیر خارجہ سے کی ہے کہ وہ اس صورتحال میں ان کی جو ذمہ داری تھی، جس جذبات سے انہوں نے اسرائیل کی مدد کی، یہ انہوں نے بہت بڑی غلطی کی، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن اس کے باوجود امریکہ نے یہ ساری چیزیں کر دی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ OIC نے آج اعلان کیا ہے کہ وہ اگلے بدھ کے روز جدہ میں ایک ایمرجنسی اجلاس انہوں نے طلب کیا ہے. ابھی دیکھنا ہے کہ جو مسلمان وزرائے خارجہ وہاں پہ اگر اکٹھے ہوں گے کیا سٹیٹمنٹ جاری کریں گے، کیا کچھ کہیں گے. جس طریقے سے اسرائیل کے پیچھے امریکہ اور اس کے اتحادی کھڑے ہو چکے ہیں، بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ عالمی اسلام میں وہ اتفاق، وہ اتحاد نہیں کہ وہ جا کر فلسطینیوں کے پیچھے کھڑے ہو جائے. یہ کتنے، میرے خیال میں یہ بھی بے غیرتی کے انتہا ہے کہ ہم لوگ اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد نہیں کر سکتے. مسلمان آپس میں بائی بائی ہے، اگر آپس میں بائی بائی ہے تو کیا ان لوگوں کا یہ ایمان ہے یا یہ خیال ہے کہ ہم ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں زندہ رہیں گے؟ یہ گارنٹی کسی کے پاس بھی نہیں ہے. ایک دن ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے اور وہاں پہ جواب دینا پڑے گا. اسی وجہ سے مسلمان ممالک کے حکمرانوں نے جو کچھ کیا، سوائے چند کے ترکی کے صدر یا پاکستان کے فورن منسٹر یا کیٹیکر پرائم منسٹر، اس کے ساتھ ساتھ ملائیشیا کے، ان کے علاوہ باقی مسلمان ممالک نے جو بے غیرتی کا انتہا کر دیا، میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ لوگ جا کر وہاں پہ آپ لوگوں کو جواب دینا پڑے گا. لیکن اس وقت ایک بدترین صورتحال ہے فلسطین میں اور اسرائیل کی طرف سے بمباری کی جا رہی ہے. آج تو ویسٹ بینک میں بھی انہوں نے فائرنگ کر کے 58 کے قریب فلسطینی مسلمانوں کو شہید کر دیا، بہت سارے اس میں زخمی ہوئے ہیں. تقریباً 400 کے قریب فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا ہے، اور اس وقت اسرائیلی جیلوں میں بھی 5800 سے زائد فلسطینیوں کو گرفتار کر کے وہاں پہ رکھا ہوا ہے. اسی وجہ سے بحیثیت مسلمان یہ سارے لوگوں کی ذمہ داری ہے، صرف مسلمانوں کی نہیں، جو انسان ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس ظلم اور بربریت کے خلاف آواز اٹھائے. ان معصوم بچوں کو بے دردی سے شہید کیا جا رہا ہے، خواتین کو، بوڑھوں کو، نوجوانوں کو بے دردی سے شہید کیا جا رہا ہے. یہ پوری دنیا کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان معصوموں کے لیے آواز اٹھائے، اسرائیل کے خلاف آواز اٹھائے، اور یہ اقوام متحدہ کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ فوری طور پہ یہ وحشی اسرائیل کو جو ظلم وہ کر رہے ہیں اس سے فوری طور پر روک لے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.